अस्सलामु अलैकुम। आज हम क्यू मोबाइल नोयर Z8 प्लस की अनबॉक्सिंग कर रहे हैं। क्यू मोबाइल नोयर Z8 प्लस इस वक्त आपके सामने इसका बॉक्स सेम जैसे हमने देखा है क्यू मोबाइल नोयर Z8 का बॉक्स था, वही बॉक्स इन्होंने बनाया है, लेकिन इसकी जो स्पेक्स दी गई हैं 5.5 इंचज़ HD डिस्प्ले है, 4G 13 MP 5 MP 1.2 GHz क्वाड कोर, 16 GB इंटरनल मेमोरी, 2 GB रैम है। नोयर Z8 का आप इसको बड़ा भाई कह सकते हैं, Z8 का सक्सेसर। कीमत में 1000 रुपये का फ़र्क। इसकी बैक साइड आप अगर देखें तो यहाँ पर एक बार फिर से स्पेक्स मेंशन की गई हैं। एंड्रॉयड 4.4 किट के साथ ये आपको डुअल सिम की फैसिलिटी देता है, और इस बार इसकी जो बैटरी है उसको भी इन्हेंस किया गया है, जो कि 2400 थी Z8 में, और यहाँ पर 2820 mAh बैटरी दी गई है। स्नैपड्रैगन प्रोसेसर सेम जो कि हमने देखा था Z8 में। आइए इसका बॉक्स ओपन करते हैं और देखते हैं कि इस बार क्यू मोबाइल ने हमें इसके बॉक्स के अंदर क्या क्या कुछ मुहैया किया है। नोयर Z8 प्लस। You are watching unboxing video of Noyer Z8 Plus from mobilearena.com। Noyer Z8 ये इस वक्त आप देखिए कि सबसे पहले इसका ये मैंने Noyer Z8 हैंडसेट आपके सामने। आगे बढ़ने से कबल हम देखेंगे कि इसके बॉक्स के अंदर हमें क्या क्या चीज़ें मुहैया की गई हैं। Noyer Z8 प्लस, इसका बुकलेट, इसके बाद इसका कस्टमर केयर सेंटर्स के नंबर और मालूमात। इसके बाद अगली चीज़ इसका वारंटी कार्ड Noyer Z8 प्लस। नेक्स्ट थिंग आप देखिए कि ये स्मार्ट कवर इसको अगर मैं इसके ये पैकिंग से निकाला है, और इसमें आप देखिए कि ये एक इन्होंने दिया है साथ हमें, और यहाँ पर आप देखिए जो ख़ास चीज़ देखने वाली है वो ये है कि ये इस बार इन्होंने कैचर दिया है हमें। जब से इससे पहले जो हम देखते थे सेट वो स्टिकर हमें देता था, लेकिन ये जो कैचर है ये ज़्यादा पायदार है, और जब भी आप चाहें अपने फ़ोन को इसमें लगाएं और जब चाहें निकालें, कोई मसला नहीं होगा। जो स्टिकर था वो आप 2-4 बार लगा के उतारते हैं या लगाते हैं तो वो उसकी जो गम होती है, एडहेशन पावर है, वो कम हो जाती है। बहरहाल बहुत अच्छी चीज़ क्यू मोबाइल की जानिब से हमें ये दी गई है। इसके बॉक्स में Noyer Z8 प्लस की अनबॉक्सिंग वीडियो आप देख रहे हैं mobilearena.com की जानिब से। अगली चीज़ जो मैं आपको दिखाना चाहूँगा इसके बॉक्स में, एक ये अलग से हमें सेपरेट छोटा सा बॉक्स दिया गया है। अगर हम इसको यहाँ से ओपन करते हैं तो आप देखिए कि हमें इसके अंदर चीज़ें जो मिलती हैं, सबसे पहले इसकी हैंड्स फ्री हमारे हाथ आई है। इसकी हैंड्स फ्री मैं आपको दिखाता हूँ, एक बार इसको थोड़ा सा मज़ीद खोल के। Noyer Z8 प्लस, ये आप देखिए कि हैंड्स फ्री आपके सामने आई है, और इसके बाद इसके इस बॉक्स में हमें जो चीज़ मिल रही है वो है इसका वॉल चार्जर। इसको हम निकालेंगे इसकी पैकिंग से। ये आप देखिए कि इसका जो वॉल चार्जर है ये आपके सामने आया है, USB चार्जर। और इसके बाद जो चीज़ है वो ये है इसकी डाटा केबल, Noyer Z8 प्लस की डाटा केबल, जो कि डाटा ट्रांसफ़र के भी काम आएगी। ये चीज़ें हैं जी जो हमें इसके बॉक्स के अंदर से मिली हैं Noyer Z8 प्लस। इसके अलावा इसका बॉक्स एम्प्टी है। Noyer Z8 प्लस की अनबॉक्सिंग वीडियो इस वक्त आपके सामने जारी है। इसके जो बॉक्स के कंटेंट्स थे वो आपके सामने इस वक्त मौजूद। Noyer Z8 प्लस क्यू मोबाइल की जानिब से एक लेटेस्ट स्मार्टफोन Noyer Z8 प्लस फर्स्ट हैंड्स ऑन। ये आप देख रहे हैं इसकी जो स्क्रीन है वो काफ़ी बड़ी है, और इसका जो हुजम है वो भी आप देखिए कि इसके स्क्रीन के बढ़ने के साथ खुद ब खुद बढ़ गया है।
اس کا جو یہ پروٹیکٹنگ لیئر ہے اس وقت اس کو میں ریموو کروں گا آپ کے سامنے. کیو موبائل نوئر Z8 پلس کی جو پروٹیکشن لیئر ہے وہ اس وقت میں نے ریموو کی ہے. آئیے Z8 پلس کو جو اس کے ساتھ ہمیں کمپنی کی جانب سے کور دیا گیا ہے اس میں ایڈجسٹ کر کے دیکھتے ہیں. یہاں سے آپ اس کو ایڈجسٹ کریں گے. اس کا کیچر ہے اور یہ آپ دیکھیے کہ بہت ہی ایزیلی بہت آسانی کے ساتھ یہ اپنے جو اس میں کور دیا گیا ہے اس میں فٹ ہو گیا ہے. اور یہ اس کا آپ دیکھیے اس کو میں نے کلوز کیا اس کے کور کو. کیو موبائل نوئر Z8 پلس اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں یہ اپنے کور میں موجود ہے. اگر آپ اس کو اس کور میں رکھیں گے تو یہ بہت زیادہ محفوظ رہتا ہے گرد وغیرہ سے، مٹی سے یا اور ایسی جو چیزیں ہوتی ہیں. لیکن اس کا جو ایک ڈرا بیک ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ کور لگاتے ہیں تو اس کا جو وزن ہے وہ بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے، بہت ہیوی ہو جاتا ہے. یہ آپ کو تھوڑا سا اس پہ کمپرومائز کرنا پڑے گا. اگر آپ اس کو کور کے ساتھ یوز کرنا چاہتے ہیں تو تھوڑا سا ویٹ بیئر کرنا پڑے گا آپ کو. اور اس کا آپ دیکھیے کہ اس کا جو اس سائڈ پہ ہے وہی انداز جو کہ ہمیں Z8 میں ملا تھا. ادھر پاور بٹن ہے اور والیوم روکر ہے. یہ جو چیز ہے یہ اسٹرپ کیو موبائل نے دی ہے یہ ہمیں اس جگہ پہ سلور. اور اس کا جو فرنٹ پینل ہے ایئر پیس ہے، سینسر ہے اور اس جگہ پہ اس کی 5.5 انچ اسکرین ہے جس کی آپ دیکھ رہے ہیں. فرسٹ لک ہم نے اوپن کیا اس کو. یہ آپ کے سامنے Z8 پلس کا ڈسپلے آیا ہے. اس کے 3 کیپیسٹیو بٹنز ہیں. اس کے اوپر یہ جو گلاس لگایا گیا ہے گوریلا گلاس 3 ہے. آپ کو اس کے اوپر الگ سے کوئی بھی پروٹیکشن لیئر یا کوئی پیپر لگانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ آپ کو جو اسکریچ لیس اس کا پروٹیکشن لیئر دی گئی ہے. اس سائڈ پہ آپ دیکھیں گے تو بالکل ایمپٹی ہے. اس کی ٹاپ سائڈ پہ اگر ہم دیکھیں گے تو یہ آڈیو جیک ہے. اس کی باٹم پر چارجنگ پورٹ ہے. اور اس کی جو بیک سائڈ ہے 13 MP کیمرہ، فلیش لائٹ، نوئر لوگو اور کیو موبائل کے لوگو کے ساتھ نیچے اس کا جو اسپیکر ہے وہ دیا گیا ہے. کیو موبائل نوئر Z8 پلس. اور اس میں آپ کو اس کی جو بیک سائڈ ہے سب سے پہلے وہ بھی اوپن کر کے دکھاؤں گا. یہاں سے اس جگہ سے آپ اس کو اوپن کریں گے. یہ آپ کے سامنے اس وقت اس کی بیٹری آ گئی ہے. اس کی بیٹری ریموویبل ہے جبکہ Z8 میں ریموویبل بیٹری نہیں ہے. اس کی خاص بات یہ ہے کہ اس میں میموری کارڈ کے لیے الگ جگہ ہے، دونوں سم کارڈز کے لیے الگ الگ جگہ دی گئی ہے. اور اس میں یہ آپ کو فائدہ ہے کہ آپ اپنے دونوں سم کارڈ اور میموری کارڈ ایک ساتھ یوز کر سکتے ہیں جبکہ نوئر Z8 میں اس طرح نہیں تھا. کیو موبائل نوئر Z8 پلس فرسٹ ہینڈز آن ویڈیو. آپ دیکھیے کہ اس میں امیگو کلاسک یوزر انٹرفیس دی گئی ہے اور اس میں تمام وہ چیزیں موجود ہیں جو آپ کو نوئر Z8 ملتی ہے. لیکن اس کی جو ایک بات ہے وہ یہ ہوگی کہ اس میں چونکہ اس کی اسکرین بڑی ہے اور اس کی جو پکسل ڈینسٹی ہے وہ وہی سیم ہے جو کہ ہم نے Z8 میں لی تھی. اس وجہ سے اس کی جو پکسل پر انچ ویلیو ہے وہ جس کو ہم PPI ویلیو کہتے ہیں وہ کم ہو جاتی ہے. بس یہی ایک چھوٹا سا اس میں ڈرا بیک ہے. اینی وے اس کا فل لینتھ ویڈیو ریویو دیکھنے کے لیے آپ وزٹ کیجیے mobilearena.com. ویڈیو دیکھنے کا شکریہ. تھینک یو.